पढ़िए दरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। मौलाए कायनात अलैहि सलाम की शान में बहुत ही उम्दा शेर हवाले कर रहा हूँ। शेर समाप्त करें और अपने ईमान को तरोताज़ा करें और बिल्कुल कुरान और हदीस की रोशनी में शेर पेश करें। अता अली को लकब बूत राब होता है, अता अली को लकब बूत राब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है। जहाँ पे जिक्र शह बूत राब होता है, जहाँ पे जिक्र शह बूत राब होता है, वहाँ पर सांस भी लेना सवाब होता है, वहाँ पे सांस भी लेना सवाब होता है। अली वो है के दुनिया में आँख खोलते ही, अली वो है के दुनिया में आँख खोलते ही, उन्हें दीदार रसालत माब होता है, उसे दीदार रसालत माब होता है। अता अली को लकब भूत राब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है। और ये शेर देखें, अली से मैं हूँ और मुझसे है जनाबे अली, अली से मैं हूँ। ये कौन फरमा रहे हैं? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये हदीस है। अली से मैं हूँ और मुझसे है जनाबे अली, मोहब्बतों का यूं यूं निसाब होता है, मोहब्बतों का बयां यूं निसाब होता है, मोहब्बतों का बयां यूं निसाब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? वही गदीर खून की बात आ गई। है जिसका मौला नबी है उसी का मौला अली, है जिसका मौला नबी है उसी का मौला अली, गदीर खून पे नबी का खिताब होता है, गदीर खुम पे नबी का खिताब होता है। अता अली को लकब बूत राब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है। और ये शेर देखें, उसी पे हिकमतो दानिश है आज तक नाजा, उसी पे हिकमतो दानिश है आज तक नाजा, जो शहर इल्म नबूवत का बाब होता है, जो शहर इल्म नबूवत का बाब होता है। अता अली को लकब बूत राब होता है, अली के चेहरे को तकना सवाब होता है। मौलाए कायनात को जब
جب بوت و راب کہہ کر کے اللہ کے رسول نے پکارا, قسم خدا کے علی جو ہے مچل گئے, مچل گئے اور ایک پیروں پہ کھڑے ہو کر کے بالکل رقص کرنے لگے. اور بوت و راب کا مطلب جانتے ہیں, مانی جانتے ہیں, مٹی کا باپ. بتائیے جو مٹی کا باپ ہے اور اسی مٹی سے آدم کی تخلیق ہے, علی کا کیا مقام ہے اس سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے. علی کے بازو ہے خیبر شکن کی طاقت سے, علی کے بازو ہے خیبر شکن کی طاقت سے, جلیل مہ جلیل مرحب و انتر شتاب ہوتا ہے, جلیل مرحب و انتر شتاب ہوتا ہے. عطا علی کو لقب بوت و راب ہوتا ہے, علی کے چہرے کو تکنا ثواب ہوتا ہے, علی کے چہرے کو تکنا ثواب ہوتا ہے. علی کے نام کی ہیبت سے ہر زمانے میں, علی کے نام کی ہیبت سے ہر زمانے میں, سپاہ کفر کا خانہ خراب ہوتا ہے, سپاہ کفر کا خانہ خراب ہوتا ہے. کوئی ہے داتا ولی اور کوئی ہے مہر علی, کوئی ہے داتا ولی, کوئی ہے داتا ولی اور کوئی ہے مہر علی, علی کے در کا گدا لا جواب ہوتا ہے, علی کے در کا گدا لا جواب ہوتا ہے. اور یہ شعر دیکھیں, علی کے نقش قدم سے وصول بنتے ہیں, علی کے نقش قدم سے اصول بنتے ہیں, علی کے تن کا پسینہ گلاب ہوتا ہے, علی کے تن کا پسینہ گلاب ہوتا ہے. خدا کے گھر میں ہی اس کو ملی ردائے شہید, خدا کے گھر میں ہی اس کو ملی ردائے شہید, خدا کے گھر میں جو پیدا جناب ہوتا ہے, خدا کے گھر میں جو پیدا جناب ہوتا ہے. اور یہ آخری شعر مفتے کا شعر آپ کے حوالے کرنے, جو دل میں اشرفی جب علی بساتے ہیں, جو دل میں اشرفی جب علی بساتے ہیں, خدا کا ان پہ کرم بے حساب ہوتا ہے, خدا کا ان پہ کرم بے حساب ہوتا ہے. عطا علی کو لقب بوت و راب ہوتا ہے, علی کے چہرے کو تکنا ثواب ہوتا ہے, جہاں پہ ذکر شہ بوت و راب ہوتا ہے, وہاں پر سانس بھی لینا ثواب ہوتا ہے, وہاں پہ سانس بھی لینا ثواب ہوتا ہے.